नाज़रीन, ग्लोबल समूद फ्लोटेला दुनिया का सबसे बड़ा बहरी काफिला जो पिछले 18 बरस से गजा के मजलूम मुसलमानों की भूख और प्यास को तोड़ने के लिए एक बहुत बड़ी मिकदार में खाने पीने की अशिया, अद्वियात और दूसरी जिंदगी की जरूरियात की चीजें लेकर पहुंच रहा था। ये काफिला समुंदर के उस हिस्से में पहुंच चुका है जो कि गजा के बिल्कुल करीब है और ये इलाका रेड जोन कहलाता है। जब ये कश्तियां वहां पहुंची तो इसराइल की बहरिया ने इन पर धावा बोल दिया। इस नापाक आर्मी ने कश्तियों को घेर कर लोगों को गिरफ्तार किया और इन पर प्रेशर वाले पानी से तशद्दुद भी किया। आपको बताता चलूं, ये काफिला 50 कश्तियों पर मुश्तमिल है। इनके अंदर दुनिया के 44 ममालिकों के लोग हैं जो सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि मुख्तलिफ मजहबों से ताल्लुक रखते हैं। इन मर्दे मुजाहिदों की तादाद 500 लोगों पर मुश्तमिल है, जिनमें नौजवान, मर्द हजरात, औरतें और बूढ़े भी शामिल हैं। पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद करने वाले सेनेटर मुश्ताक अहमद भी इस काफिले में हैं। मगर इंतहाई अफसोस की बात यह है कि जो कश्तियां गजा के साहिल के नजदीक आती जा रही हैं, इसराइल की नापाक बहरिया इनको गिरफ्तार करती जा रही है। सेनेटर मुश्ताक अहमद की आखिरी वीडियो में उन्होंने पैगाम दिया कि हम रेड जोन में पहुंचने वाले हैं जो कि गजा की साहिल के बिल्कुल करीब है, लेकिन अब वो गिरफ्तार हो चुके हैं। पिछले 1.5 दिन से इनकी कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई, इनका मोबाइल फोन भी बंद जा रहा है। ये तमाम मालूमात उन लोगों ने सोशल मीडिया पर अपलोड की जो इस काफिले के साथ राब्ते में थे। इसराइल की नेवी ने इन जहाजों पर मिसाइलों से हमले भी किए और ड्रोन्स के जरिए पूरी नजर भी रखी। इस वक्त तमाम कश्तियों को समुद्र में ही रोका हुआ है। सिर्फ अल जज़ायर न्यूज ने यह खबर शाया की है कि एक कश्ती इसराइली फौज को चकमा देकर गजा के साहिल पर पहुंच चुकी है। गजा के लोग इंतहाई बेसब्री से इन तमाम कश्तियों का और लोगों का साहिल समुद्र पर इंतजार कर रहे हैं और हद से ज्यादा खुश हैं। इटली ने अपना एक बहरिया का जहाज इन कश्तियों की हिफाजत के लिए भेजा है जो जल्द ही पहुंच जाएगा। समूद फ्लोटेला में इटली और तुर्की के लोग बहुत ज्यादा हैं। पाकिस्तानी सेनेटर मुश्ताक अहमद को अल्लाह अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, जिन्होंने पाकिस्तान में रहकर फलस्तीनियों के हक में आवाज उठाई और आज किसी गाजी से कम नहीं। खुशखबरी की बात यह भी है कि तुर्की से डायरेक्ट अब गजा के लिए मजीद कश्तियां भी निकल पड़ी हैं, जिनके ऊपर तुर्की के झंडे लहराए जा रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे इन मुजाहिदों को कामयाब करे और मंजिल मकसूद तक पहुंचाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये दुख और दर्द सिर्फ हम मुसलमान नहीं बल्कि दुनिया को महसूस हुआ कि जैसे इसराइल ने फलस्तीन के लोगों को बेदर्दी से मारा, बच्चों को भूखा और प्यासा रखा, पूरी दुनिया ने इसे देखा और आज दुनिया खून के आंसू रो रही है। दुनिया के मजबूत तरीन अरब ममालिक मिलकर भी इसराइल का कुछ ना बिगाड़ सके। ये अरब सिर्फ अपनी अयाशियों में जिंदगी गुजार रहे हैं और वहाँ हमारे प्यारे बहन भाई रोजाना की बुनियाद पर शहीद किए जा रहे हैं। इसराइल उन जगहों पर मिसाइल दागता है जहां तमाम फलस्तीनी इमदादी सामान लेने के लिए इकट्ठे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी अब फलस्तीन के लोगों के लिए काफी जदोजहद कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि इनकी जदोजहद को अल्लाह पाक कबूल फरमाए और इस नेक मिशन में कामयाब करे। आमीन। नाज़रीन, ग्लोबल समूद फ्लोटेला की तमाम कश्तियां और लोग इस वक्त हिरासत में हैं और इसराइल ने इन तमाम को दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया है। इसराइल का कहना है अब हम इन तमाम लोगों को डिपोर्ट करेंगे। क्या कोई मुल्क इन मुजाहिदों के लिए स्टैंड लेगा, ये कोई नहीं जानता। गजा को एक तरफ से समुंदर लगता है, बाकी 3 अतराफ से खुश्की, लेकिन गजा को मुकम्मल दीवार करके एक अलग शहर बना दिया गया था। चलिए अब मैं आपको हंसता खेलता हुआ सरसब्ज और खूबसूरत गजा भी दिखाता हूँ और यहाँ के मुकद्दस मकामात भी दिखाता हूँ जहाँ लोग मामूल की जिंदगी गुजारते थे और मनपसंद खाने खाते थे। ये शहर सिर्फ 41 किलोमीटर लंबा है। इस शहर को बहीरा रूम का समुंदर लगता है और ये जंग से पहले फलस्तीन का सबसे गुंजान आबाद इलाका था। लोग पूरे फलस्तीन से इस शहर में घूमने फिरने के लिए आते थे। ये शहर 365 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ था और यहाँ 23 लाख से ज्यादा लोग रहते थे। जगह कम थी मगर आबादी बहुत ज्यादा थी। गजा ही वो सरजमीन है जहाँ हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के परदादा जान सैयदना हाशिम बिन अब्दुल मनाफ, जिनका जिक्र कुरान करीम की सूरह कुरैश में किया गया, इनका मजार मुबारक भी मौजूद है, जिसे अब शहीद कर दिया गया है। आपने अरब में सबसे पहले तिजारत के रास्ते खोले और लोगों को ताजर बना दिया। आप
497 عیسوی میں غزہ میں تجارت کی غرض سے آئے اور اللہ رب العزت کی ذات کو اسی سرزمین پر پیارے ہو گئے۔ یہ بہت بڑا اور مقدس مقام ہے۔ جو لوگ مسجد اقصی کا دیدار کرنے آتے وہ یہاں ضرور حاضری دیتے، لیکن اب یہ مزار سوائے خنڈر کے کچھ نہیں۔ غزہ کی وہ قدیم مسجد جو اسلام آنے سے پہلے ایک چرچ ہوا کرتی تھی، جسے عمری مسجد کا نام دیا گیا، یہ بھی مکمل شہید کر دی گئی۔ یہ چرچ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مسجد میں تبدیل ہوا اور اس کا نام بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر رکھا گیا۔ یہ مسجد قدیم ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بڑی بھی تھی۔ کافروں نے اسے بھی شہید کر دیا۔ ان کے علاوہ بھی بہت سے ایسے مقامات ہیں جو اسلام کے نزدیک ہیں اور انتہائی مقدس ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی مقام ایسا نہیں بچا جسے شہید نہ کیا گیا ہو۔ ناظرین، افسوس کی بات یہ ہے کہ غزہ کی عوام آج سے 20 سال پہلے بھی انتہائی غریب تھی۔ صرف چند ایک خاندان تھے جو اچھا کھاتے پیتے تھے۔ یہ لوگ محنت مزدوری کرتے اور خوشحال زندگی گزارتے تھے۔ ان لوگوں کی خاص بات یہ تھی کہ یہ لوگ پڑھے لکھے تھے، اکثریت باشعور تھی۔ لوگ بھوکے رہ جاتے مگر اپنے بچوں کو تعلیم ضرور حاصل کرواتے۔ غزہ میں 500 سے زائد سکول اور کالجز موجود تھے جن کا آج نام و نشان تک نہیں۔ غزہ اس وقت سوائے ملبے کے ڈھیر کے کچھ بھی نہیں۔ یہ لوگ زیادہ تر زیتون کا کام کرتے، زیتون کی کاشتکاری کر کے اس کا پھل پورے عربوں میں ایکسپورٹ کرتے تھے۔ لیکن یہاں کی اکثریت مچھواروں کی تھی جو سمندر سے مچھلی پکڑتے اور پورے فلسطین میں فروخت کرتے تھے، جہاں کی مچھلی دوسرے عرب ممالک کو بھی ایکسپورٹ کی جاتی تھی۔ یہ لوگ سمندر سے بیش قیمتی موتی نکال کر بھی بیچتے تھے۔ غزہ سمیت پورے فلسطین میں دودھ سے بنی اشیاء جیسے کہ جبنہ، چیز، مایونیز اور دہی بڑے پیمانے پر تیار کی جاتی تھی اور تمام عرب ملکوں میں ایکسپورٹ کی جاتی تھی۔ اگر آپ ایک منٹ کے لیے سوچیں تو غزہ کے لوگ اس دور جدید میں سب سے بہادر قوم تسلیم کریں گے۔ یہ لوگ اپنے وطن عزیز سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اسی لیے ہزاروں لوگوں نے اپنے وطن کی خاطر جان دی۔ یہ لوگ مہمان نواز مشہور ہیں، حتیٰ کہ آج بھی جب کھانا تقسیم ہوتا ہے اور سب کو نفسا نفسی ہے، یہ لوگ مل بانٹ کر کھاتے پیتے ہیں۔ ناظرین، آخر اسرائیل غزہ کے پیچھے کیوں پڑا ہے؟ دراصل یہ غزہ کا حصہ کسی بندرگاہ سے کم نہیں، کیونکہ ایشیا اور افریقہ کی زیادہ تر تجارت اسی سمندر روم سے ہوتی ہے۔ ایک طرح سے کہا جائے تو غزہ ہر آنے جانے والے جہاز کا سٹیپ پوائنٹ بن جائے گا۔ نیتن یاہو نے گریٹر اسرائیل کا نقشہ بھی سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دیا، جس میں بہت سے عرب ممالک اور ترکی کے علاقے بھی شامل ہیں۔ اس نقشے کو دیکھ کر سعودی عرب اور قطر سمیت دوسرے عرب ملکوں نے غصے کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، فلسطین کی سرزمین صدیوں سے مختلف بادشاہوں اور سلطنتوں کا حصہ رہی ہے۔ سب سے زیادہ یہاں سلطنت عثمانیہ کا دور رہا جو 400 سال تک رہا۔ ان 400 سالوں میں مسلمان اور یہودی کبھی بھی آپس میں نہیں لڑے۔ یہودی جانتے تھے مسلمانوں کی حکومت ہے، اگر ہم کچھ بھی کریں گے تو مارے جائیں گے۔ ورلڈ وار 2 کے بعد جب برٹش حکومت یہاں سے گئی تو فلسطین کے بھی 2 حصے ہو گئے۔ سن 1948 میں فلسطین کی سرزمین آدھا اسرائیل کا حصہ بن گئی اور آدھا فلسطین کا۔ غزہ فلسطین کے حصے میں آیا۔ آج جو دیوار آپ پورے غزہ شہر کے ارد گرد دیکھتے ہیں، یہ 1971 کو بنائی گئی تھی۔ تب سے لے کر آج دن تک یہ شہر کسی جیل سے کم نہیں۔ اگر یہاں کے لوگوں کو فلسطین کے کسی دوسرے علاقے میں جانا ہوتا تو 50 کلومیٹر لمبا راستہ طے کر کے اس دیوار کو عبور کرتے، پھر اپنی منزل مقصود کی طرف گامزن ہوتے۔ اس دیوار کا ایک حصہ مصر کو لگتا ہے اور دوسرا اسرائیل کو۔ غزہ کا موسم گرمیوں میں انتہا کا گرم اور سردیوں میں ٹھنڈا ترین ہوتا ہے۔ فلسطین کی عورتیں پردہ کرتی ہیں، لیکن یہاں عورتیں ہوں یا مرد زیادہ تر پینٹ شرٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ عورتیں عبایا کا استعمال بھی کرتی ہیں۔ اگر ہم خوشحال فلسطین کے پرانے بازار دیکھیں تو انسان 400 سال پیچھے چلا جاتا ہے۔ یہ بازار انتہائی خوبصورت تھے جو قدیم عرب کی یاد دلاتے تھے۔ یہاں سے آپ کو دنیا کی ہر چیز مل جاتی تھی۔ آج سے 1 صدی پہلے بیت المقدس اور مسجد اقصی کا دیدار کرنے کے لیے جاتے تھے تو وہ ان بازاروں سے بے پناہ اشیاء خریدتے تھے، کیونکہ یہ اشیاء انتہائی سستی ہوتی تھی اور انتہائی خالص ہوتی تھی۔ سلطنت عثمانیہ کے دور کے بنائے گئے بازار مکمل کھنڈر میں تبدیل کر دیے گئے ہیں، جو کہ اسلام کی ایک عظیم داستان تھی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری گلوبل سمود فلوٹیلا کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ سب لوگ مل کر دعا کریں
کہ اللہ رب العزت کی ذات ہمارے ان مجاہدوں کے اوپر اپنا خاص فضل فرمائے اور ان کو اپنے مشن میں کامیاب کرے. آمین ثم آمین. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ.